सब की सलामती हो। मैं हूँ पास्टर शहजाद नईम और खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने आज का ये बड़ा ही खूबसूरत बाबरकत और हमें दिन बख्शा है और हमारी ज़िंदगी में ये मुमकिन किया है, पॉसिबल किया है कि मैं आज एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आपके साथ मिलकर खुदावंद का ज़िंदगी भर पाक कलाम सीखूं। क्रिसमस का मौसम है। मेरी तरफ से और मेरे खानदान की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियां मुबारक हो। आज हम क्रिसमस के तौलिक से सीखेंगे कि क्रिसमस क्या है, क्रिसमस की अहमियत के बारे में भी जानेंगे और ये भी जानेंगे कि हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं। मेरे साथ निकाले खुदावंद का जिंदगी बख्श पाक कलाम, उसका लूका रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका पहला बाब, उसकी 26वीं आयत से 23वीं आयत तक। पाक कलाम में यूं मरकूम है, छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी और उस कुंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ते ने उससे कहा, ऐ मरियम खौफ न कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा और खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा और वो यकूब के घराने पर अब्बद तक बादशाही करेगा और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। हम देखते हैं कि जब्राइल फरिश्ता खुशी का पैगाम लेकर आ गया। सबसे पहले मुकद्दसा मरियम के पास ये पैगाम लेकर आता है और बड़ी खुशी की बिशारत देता है, खुशी का पैगाम मुकद्दसा मरियम को देता है। और इसके साथ साथ हम इसी लूका रसूल की ही मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसके दूसरे बाब में हम देखते हैं कि इसके बाद वो चरवाहों पर भी जाहिर होता है और उनसे भी कहता है कि मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ। मतलब कि ये खुशी का पैगाम है और ये छोटी खुशी नहीं है, ये बहुत बड़ी खुशी का पैगाम है। आज हम जानेंगे कि क्रिसमस क्या है, क्रिसमस का मतलब क्या है। क्रिसमस दो अल्फाज का मजमू है, क्राइस्ट और मास। क्राइस्ट का मतलब है जीसस यानी यीशु मसीह और मास का मतलब है मुजस्सम होना यानी जिस्म इख्तियार करना। और इसका मास का मतलब मुबारक इज्तिमा या कलीसियाई इकट्ठ भी है, या वो पाक इबादत जिसमें शुक्रगुजारी हो और जिसमें खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का जिक्र हो, उसकी हम्दो सना हो या उसकी शुक्रगुजारी की जाए। क्रिसमस वो दिन है जब बादशाहों का बादशाह, जब खुदावंदों का खुदा, कुल कायनात का खालिक और मालिक अपना आसमानी तख्त छोड़कर जमीन पर आ गया। क्रिसमस वो मुबारक याद है कि जब
खुदावंदों का खुदा बैतलहम में चरनी के अंदर पैदा हुआ। वो अजली अब्दी बादशाह, वो पूरी दुनिया का खालिक और मालिक, वो किसी महल में पैदा नहीं हुआ। ये वो मुबारक याद है। हम इस दिन उन मुबारक यादों को ताज़ा करते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आया और चरनी के अंदर पैदा हुआ। क्रिसमस मोहब्बत का पैगाम है। बाप ने जो हमारे साथ मोहब्बत रखी कि उसने अपना अकलौता बेटा हमारे लिए बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये बाप की हमारे साथ बहुत बड़ी मोहब्बत का दिन है और बड़ी जबरदस्त एक बड़ा खुदावंद का एक बड़ा कारनामा जो उसने सरअंजाम दिया कि अपने बेटे को भेज दिया। ये मोहब्बत का दिन है, ये मोहब्बत का पैगाम है। क्रिसमस सुलह और सलामती का नाम है कि बाप की उस दीवार को खुदावंद यीशु मसीह ने गिरा दिया और हमारा दरमियानी बना और हमारी बाप के साथ सुलह करवा दी और उस दीवार को जो दूरी की दीवार थी उसको गिरा दिया। ये वो दिन है और हम उसकी इस दिन हम खुदावंद की यानी बाप की शुक्रगुजारी करते हैं। क्रिसमस भाईचारे और अमन का पैगाम है। इस दिन हम जिस वतन में जिस मुल्क में हम रहते हैं उसमें रहने वाले दीगर तमाम लोगों के साथ, तमाम अक़वाम के साथ हम भाईचारे को फरोग देते हैं, हम अमन को फरोग देते हैं, हम सुलह और सलामती, मोहब्बत, भाईचारे को फरोग देते हैं और खुशियां बांटते हैं, उनके साथ हम मिलते हैं। क्रिसमस इस दिन का नाम है। क्रिसमस माफी का पैगाम है। जिस तरह बाप हमारे तमाम गुनाहों को माफ कर देता है, हमें अपने पाक लहू से धोता है, हमें पाक और साफ करता है। क्रिसमस माफी का एक पैगाम है कि हम भी उसी तरह जिस तरह वो हमारे कसूर माफ कर देता है, हम भी तमाम अपने बहनों, भाइयों को, दोस्तों को, अजीजों के तमाम हम भी उनके कसूर माफ करें। ये माफी का पैगाम है, ये माफी का नाम है कि क्रिसमस के रोज अगर इससे पहले हमारी किसी के साथ रंजिश है, नाराजगी है, तो हमने क्या करना है? उसको माफ करना है और हमने मोहब्बत को फरोग देना है, आपस में सुलह सलामती रखनी है। क्रिसमस इस बात का नाम है। क्रिसमस कुर्बानी देने का नाम है कि जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह हमारी खातिर कुर्बान हुआ, उसकी जात में कोई गुनाह नहीं था, लेकिन ये उसकी बहुत बड़ी कुर्बानी जो उसने सरअंजाम दी और वो हमारी खातिर सलीब पर कुर्बान हो गया, हमारी खातिर उसने अपना पाक लहू बहा दिया। इस तरह हम भी कुर्बानी दें, खुदावंद के लिए कुर्बानी दें, अपने वक्त की कुर्बानी दें, एक दूसरे के लिए हम कुर्बानी दें। क्रिसमस कुर्बानी देना हमें सिखाता है, बताता है, कुर्बानी देने का नाम है। क्रिसमस खुशी का पैगाम है कि इस रोज यानी क्रिसमस के रोज
खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के दिन हम खुशियां मनाते हैं, हम खुश होते हैं। जिस तरह मुकद्दसा मरियम खुश हुई, जिस तरह मजूसी खुश हुए, जिस तरह चरवाहे खुश हुए, हम खुश हैं, पूरी दुनिया खुश है। इस दिन पूरी दुनिया में खुशियां मनाई जाती हैं, खुशियों को बांटा जाता है, एक दूसरे के साथ शेयरिंग की जाती है। क्रिसमस इस दिन का नाम है। क्रिसमस शादमानी, खुशी और मसरत का त्योहार है। क्रिसमस गरीबों, यतीमों और बेवाओं को याद रखने का नाम है। बहुत दफा शायद हम ऐसा ख्याल करते हैं कि हम क्रिसमस के रोज हम समझते हैं कि हमने अपनी जात के लिए हमने नए कपड़े भी लेने हैं, हमने अच्छे खाने भी खाने हैं, हमने घूमना फिरना है। शायद हमारा क्रिसमस का जो दायरा है यहां तक महदूद है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्रिसमस गरीबों के साथ शेयरिंग करने का दिन है, गरीबों के साथ, यतीमों के साथ खुशियां बांटने का दिन है। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह गरीबों के लिए आ गया, और अगर हम देखें, गौर करें, और इसमें हमें खुदावंद की गरीबों के साथ बहुत बड़ी मोहब्बत का सबूत नजर आता है कि वो एक गरीब घराने में आ गया। वो एक गरीब लड़की जो कुंवारी थी, उसकी कोख से उसने जन्म लिया। मतलब ये है कि वो गरीबों से बहुत प्यार करता है। मतलब ये है कि वो बादशाहों का बादशाह हमारे लिए गरीब बन गया। सो जरूर है कि इस दिन यानी क्रिसमस के रोज हम उन गरीबों को याद रखें, उनके साथ शेयरिंग करें। क्रिसमस गरीबों के साथ खुशियां बांटने का त्योहार है। दूसरी बात हम देखेंगे कि क्रिसमस की हमारी जिंदगी में अहमियत क्या है। इसको पूरी दुनिया में इस दिन क्यों इस कदर प्रायोरिटी दी जाती है, अहमियत दी जाती है। क्रिसमस की अहमियत का अंदाजा हम इस बात से लगाते हैं, या इस बात से लगाया जा सकता है कि इस मुकद्दस और मुबारक महीने के आगाज होते ही हमारी एक्टिविटीज, हमारी तबीयत में कुछ तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। क्रिसमस के मुकद्दस महीने का आगाज होते ही हमारी मसरूफियात बढ़ जाती हैं, या दूसरे अल्फाज में यूं कहना चाहिए कि जिंदगी आम मामूल की निस्बत ज्यादा मुतहरिक हो जाती है। पहले की निस्बत हम जिस्मानी और रूहानी तौर पर ज्यादा एक्टिव नजर आना शुरू हो जाते हैं। हमारी तबीयत के अंदर अजीब सी खुशी भरी होती है, हम खुशी से लबरेज होते हैं। क्रिसमस के महीने के आगाज होते ही हमारी सोच में, हमारी तबीयत में बहुत सारी तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। मतलब क्या है? मतलब यह है कि क्रिसमस के दिन की अहमियत है। वजह यह है कि ये माँ अब्दी बादशाह, हमारा निजात दहिंदा, इस माँ आसमानी तख्त छोड़कर जमीन पर आ गया, और हम खुश हैं, हम खुशियां मनाते हैं। इससे बढ़कर इंसान के लिए और खुशी की क्या बात हो सकती है
کہ اس کے مرض لا علاج کا طبیب اس دنیا میں آ گیا۔ اس سے بڑھ کر ہمارے لیے اور خوشی کی کیا بات ہو سکتی ہے کہ پوری دنیا کو بنانے والا، پوری دنیا کو خلق کرنے والا، بادشاہوں کا بادشاہ، ازلی ابدی بادشاہ، جس کی بادشاہت کا آخر نہیں ہے، بادشاہ آتے ہیں۔ ہم دنوی لحاظ سے دیکھا جائے تو بادشاہ آتے ہیں، بنتے ہیں اور اپنی مدت پوری ہونے پر ختم ہو جاتے ہیں۔ کوئی 2 سال، کوئی 4 سال، کوئی 5 سال، پھر نیا بادشاہ آ جاتا ہے، اس کی مدت پوری ہو جاتی ہے، پھر نیا بادشاہ بن جاتا ہے۔ لیکن یہ بادشاہ وہ بادشاہ ہے جو ازلی ابدی بادشاہ ہے، اول اور آخر بادشاہ ہے، ابتدا اور انتہا والا بادشاہ ہے، جس کی بادشاہت کا کوئی آخر نہیں ہے، جو تمام بادشاہوں سے اعلیٰ اور افضل ہے۔ اس دن ہم اس کی پیدائش کا دن مناتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں، اور اس بات کی تصدیق جو ہے وہ فرشتوں نے بھی کی جب اس کی پیدائش پر آسمانی لشکر کا جو گروہ آتا ہے، خوشیاں مناتا ہے، خوشیوں کے نغمے گاتا ہے اور یہ میسج دیتا ہے کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ اس بات کی تصدیق مجوسیوں نے بھی کی کہ جب وہ دور دراز کا سفر کر کے بچہ یسوع کو دیکھنے کے لیے گئے اور اپنے قیمتی تحائف جو ہیں وہ اس کی پاک حضوری میں رکھے ہیں، سونا، لبان اور مور اس کو پیش کیا ہے، اور نہ صرف اپنے تحائف اس کو پیش کیے ہیں بلکہ اس کی آگے جھکے ہیں، بلکہ بادشاہوں کے بادشاہ کے آگے سربسجود ہوئے ہیں، سرنگو ہوئے ہیں، گر کر اس کے آگے سجدہ کیا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ خوشی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ اس بات کا اظہار ہے کہ اس دن یعنی خداوند یسوع المسیح کی پیدائش کے دن کی اہمیت ہے، اور ہم اسی لیے اس دن کو مناتے ہیں۔ یہ دن یعنی کرسمس کا دن انتہائی اہم ہے، کرسمس کا دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ہمیں اس دن کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور سیلیبریٹ ہم اس طرح کریں کہ اس کے آگے جھکے اس بڑے کارنامے کی بدولت اس کا شکریہ ادا کریں، اس کے اس بڑے فضل کی بدولت اس کے آگے جھک جائیں، سرنگو ہو جائیں، سربسجود ہو جائیں، اور اپنی اس بڑی محبت کے عوض جو اس نے ہمارے ساتھ کی ہے اس کا شکریہ ادا کریں۔ اس دن ہم خوشیاں مناتے ہیں، ہم نئے کپڑے بھی لیتے ہیں، ہم اچھے اچھے کھانوں کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ بہت اچھا ہے، خداوند نے ہمیں بلیس کیا، ہمیں کرنا چاہیے، کیوں نہ کریں، کیوں نہ کریں ہم۔ اس لیے ہم اس کے اس بڑے کارنامے کی بدولت جو ہمارا آسمانی باپ ہے، اس نے ہم پر اتنا بڑا فضل کیا ہے، ہمارے لیے بہت بڑی قربانی دی ہے۔ گناہگار ہم، سزا ہم کو ملنی چاہیے، لیکن ایسا نہیں کیا ہے۔ باپ نے ہمارے ساتھ محبت کی ہے، اور اس نے اپنے پیارے بیٹے یسوع کو اس دن ہمارے لیے اس دنیا میں بھیج دیا، اور لکھا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیجا اور وہ ہمارے لیے آ گیا، اپنے بیٹے کو قربان ہونے کے لیے اس نے پیش کر دیا۔ یہ اس کی محبت کا ثبوت ہے، تو اس لیے یہ دن بہت اہم ہے۔ ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس دن کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، ہم انجوائے کرتے ہیں۔
اور اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ پیدائش کوئی عام پیدائش نہیں ہے، یہ بادشاہوں کے بادشاہ کی پیدائش ہے، یہ روح القدس کی قدرت سے ہونے والی پیدائش ہے، یہ الہی انتظام کے تحت ہونے والی پیدائش ہے۔ ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس دن۔ کرسمس کا دن بہت بڑا دن، اور اس دن کو بڑا دن اسی لیے کہا گیا، اس دن کی بہت اہمیت ہے، سے ہمیں اس کو منانا ہے، سیلیبریٹ کرنا ہے، اس کی شکر گزاری ہم نے کرنی ہے۔ لکھا ہے کہ ناصرت کے رہنے والی ایک غریب لڑکی اور کنواری لڑکی جو مرد سے ناواقف تھی، وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوئی۔ جبرائیل فرشتہ ایک کنواری لڑکی کے پاس ناصرت میں آ گیا، اور کیا پیغام خوشی کا، بڑی خوشی کا پیغام کیا دیتے ہیں، اور اس نے اس کو کہا کہ تو حاملہ ہوگی، تیرا بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ کیا لکھا ہے کہ وہ اس کلام سے گھبرا گئی۔ اگر دنوی طور پر دیکھا جائے تو یہ گھبرانے والی بات ہے، کیونکہ وہ کنواری تھی، وہ غریب تھی، لیکن وہ بڑی راست باز لڑکی تھی۔ اس نے کہا میں یہ کیوں کر ہو سکتا ہے، میں تو مرد سے ناواقف ہوں۔ وہ دنوی لحاظ سے سوچ رہی تھی، لیکن فرشتے نے اس کو تسلی دی، اس کو اطمینان دلایا کہ اے مریم خوف نہ کر، خداوند کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا ہے، تو پوری دنیا کی عورتوں سے مبارک ہے۔ خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور تو حاملہ ہوگی، روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ یہاں بتاتا چلوں کہ وہ خدا کا بیٹا تھا۔ یہ سارا جو معاملات ہے، یہ دنیوی طور پر یہ ایسا ہونا تھا کہ وہ خدا کا بیٹا یعنی خدا اس دنیا میں آیا، لیکن وہ ازل سے ہے، وہ ابتدا سے ہے، وہ تخلیق کے وقت سے ہے۔ جب تخلیق کا کام ہو رہا تھا، جب تخلیق کا کام جاری تھا، اس وقت بھی وہ ساتھ تھا۔ باپ، بیٹا اور روح القدس یہ تینوں اکٹھے ہیں، اور یہ شروع سے ہے، اور یہ ابتدا سے ہے۔ جب خدا دنیا کو خلق کر رہا تھا تو اس کا بیٹا اس وقت بھی اس کے ساتھ تھا۔ وہ ابتدا سے ہے۔ اس لیے وہ مقدسہ مریم کی کوکھ سے پیدا ہوا، ہمارے لیے اس دنیا میں آیا۔ جہاں روح القدس ہے وہاں زندگی ہے۔ وہ روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا۔ جہاں روح القدس ہے وہاں امید ہے۔ جہاں روح القدس ہے وہاں خدا کی قدرت ہے۔ روح القدس کی بدولت ناممکنات
मुमकिनात में तब्दील हो जाते हैं। वो दुनवी लिहाज से तो देख रही थी, लेकिन फरिश्ते ने उसको तसल्ली दी है कि तू अपनी जगह ठीक है, लेकिन तू घबरा नहीं, तू परेशान ना हो। ये जो कुछ भी होगा रूल कुद्स की कुदरत से होगा। आज पूरी दुनिया में क्रिसमस का त्योहार पूरे जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है, क्योंकि इंसानी तारीख का सबसे आला बादशाह इस दिन पैदा हुआ है, जिसकी बादशाहत अब तक कायम रहेगी। तीसरी और आखिरी बात, हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं? क्रिसमस का त्योहार दरअसल हम खुदा के इंसान बनकर इस दुनिया में आ जाने की खुशी मनाते हैं। हम क्रिसमस इसलिए मनाते हैं ताकि हम मोहब्बत और अमन का पैगाम दूसरों तक पहुंचा सकें। हम क्रिसमस इसलिए मनाते हैं क्योंकि हमें खुशी के लम्हात मैसर हैं, हमारे पास ये मौके हैं। खुदा ने हमें पैदा किया है, खुदा ने हमें उन तमाम गुनाहों से निकाला है। इस दिन वो आया और हमें उन तमाम उस जिंदगी से, गुनाह आलूदा जिंदगी से हमें निकाल कर हमें बहाल कर दिया, हमें आजाद कर दिया और हमारा निजात दहिंदा है। उसने हमें निजात दिलाई है, इन सारे गुनाहों से हमें निजात दिलाई है, वो हमारा निजात दहिंदा है। इसलिए उसके आ जाने की हम खुशी मनाते हैं, इसको सेलिब्रेट करते हैं। हम इसलिए क्रिसमस मनाते हैं क्योंकि खुदा ने हमें फैसिलिटेट किया हुआ है, हमें सहूलतें दी हुई हैं, हमें जिंदों की जमीन पे जिंदा रखा हुआ है, हमें तंदुरुस्त और तवाना रखा हुआ है और हमारी जिंदगी में सारी हाजतों जरूरतों को पूरा करता है, हमारे हालात को साजगार बनाता है। इस दुनिया में रहते हुए हालात, आजमाइशें, मुश्किलात तो आती हैं, लेकिन ये उसका फजल कि वो हमें निकाल देता है, हमें बहाल कर देता है, हमें सरफराज कर देता है। इसलिए हम अब हमारे पास जो ये मौके हैं, हमें आजादी है और हमारे पास सहूलतें हैं, इसलिए हम इस दिन उसकी याद को ताजा करते हैं, इसलिए हम ये क्रिसमस मनाते हैं, हमारे पास सहूलतें हैं। अक्सर सवाल उठता है कि जी हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं? यीशु मसीह के हवारियों ने, यीशु मसीह के शागिर्दों ने तो क्रिसमस नहीं मनाया था, तो फिर हम क्यों मनाते हैं? मैं ऐसे लोगों से ये कहना चाहूंगा कि जनाब आप पहले शागिर्दों के अहवाल पढ़ लें तो समझ आ जाएगी। अलग अलग शागिर्दों की जिंदगी के बारे में कुतब दस्तयाब हैं, आप उनका मुतालिया कर सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने किस कदर तकलीफें उठाई, उन्होंने किस कदर अजियत देखी। वो तो खुदावंद यीशु अल मसीह के साथ पाक कलाम की मनादी में इस कदर मसरूफ, उन पर बड़े जुल्म ढाए जाते, वो एक जगह से हिजरत कर दूसरी जगह चले जाते, उनके पास तो मौके ही नहीं थे। वो क्या क्रिसमस मनाते? उन्होंने तो बड़ी तकलीफें उठाई थी। इसलिए हम कह सकते हैं कि उनको मौका ही नहीं मिला, उनको टाइम ही नहीं मिला यीशु मसीह की सालगिरह मनाने का। हाँ, हम यकीन रखते हैं कि मुकद्दसा मरियम, जिसके यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने जन्म लिया, गो वो एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी,
وہ اپنے بیٹے کی لازمی سالگرہ مناتی ہوگی. اگر شاگردوں نے نہیں منائی تو انہوں نے بڑی اذیتیں دیکھی، انہوں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی، ان پر بڑے ظلم ڈھائے گئے. شاگردوں کی زندگی کے بارے میں آپ دیکھیں کہ صرف یوحنا عارف جو ہے اپنی طبعی موت مرا، باقی تمام شاگردوں کو شہید کر دیا گیا. حالانکہ یوحنا عارف کو بھی ابلتے ہوئے تیل میں پھینک دیا گیا، وہ بچ نکلا. باقی تمام شاگردوں کو شہید کیا گیا، ظلم ڈھائے گئے. ان کو کچھ کو تو الٹی صلیب پر لٹکا دیا گیا، کچھ کو قتل کر دیا گیا. کرسمس کیسے مناتے ہیں؟ ان کو ٹائم ہی نہیں ملا. انہوں نے اتنی مشکلیں دیکھی ہیں. اور یہ جو مشکلات کا میں ذکر کر رہا ہوں، یہ ان کی ذاتی مشکلات نہیں تھیں. بعض دفعہ ہم سوچتے ہیں، ہم خیال کرتے ہیں کہ ہم کرسمس کیسے منائیں؟ ہم تو غریب ہیں، ہم تو حالات میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم کپڑے خرید سکیں، ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں کہ ہم اچھے کھانے کھا سکیں، ہم کیسے کرسمس منائیں؟ لیکن یاد رکھنا، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہوں کہ خدا ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتا ہے کہ آپ نئے کپڑے لیں گے تو پھر ہی آپ عبادت میں جا سکتے ہیں، پھر ہی آپ اس کے حضور جھک سکتے ہیں، پھر ہی آپ کرسمس منا سکتے ہیں. خدا ایسی ڈیمانڈ نہیں کرتا ہے. خدا آپ کے دل پر نظر کرتا ہے کہ آپ کا نیا دل ہونا چاہیے، آپ کا جو دل ہے یہ صاف ہونا چاہیے. نئے کپڑے نہیں ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن یہ لین ایکسکیوزز ہیں کہ ہم عبادت میں نہیں جا سکے ہیں. کرسمس کے سیزن میں خداوند کے فضل سے ہمیں آزادی ہے. بہت زیادہ عبادات کا اہتمام کیا جاتا ہے، مختلف طرح کی خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے کرسمس کے تعلق سے ایکٹیویٹیز کی جاتی ہیں. لیکن کچھ لوگ تو اس پہ اٹینڈ نہیں کرتے ہیں کہ ہمارے پاس نئے کپڑے نہیں، ہم تو غریب ہیں. اور کچھ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم کام کریں، ہم جاب پہ جائیں، اپنا کاروبار کریں، یہ کرسمس منائیں. لیکن میرے عزیزو، کرسمس میں نے جیسے پہلے بتا چکا، سیکریفائس کا نام ہے، قربانی دینے کا نام ہے. اگر اس سے پہلے آپ ایسا خیال کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس حالات نہیں ہیں، ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، تو میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح آپ سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتا ہے. وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ مجوسیوں کی طرح اس دن آپ صرف اس کی پاک حضوری میں جھک جائیں، اس کے آگے سرمسجود ہو جائیں اور اس کا شکریہ ادا کریں. ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہمیں یہ موقع ہے ہمارے پاس. ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہمارے پاس سہولتیں ہیں، ہمارے پاس وسائل ہیں، ذرائع ہیں. اس وقت یہ سہولتیں نہیں تھی. اس وقت نہ تو لائیو عبادات ہوتی تھی کہ آج ہم ادھر پاک کلام سنا رہے ہیں تو پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. اس وقت ایسا نہیں تھا. اگر انہوں نے ان کو ایک صوبے سے نکل کر دوسرے صوبے میں عبادت کے لیے، کلام سنانے کے لیے جانا ہوتا تو وہ پیدل سفر کر کے جاتے. نہ تو ان کے پاس اس وقت بڑی بڑی گاڑیاں تھیں، نہ ان کے پاس ٹیلی فون تھے، نہ ان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی تھی. ہمارے پاس تو بڑی سہولتیں ہیں. خداوند کا شکر ہے، اور میں اس بات کو خداوند کی شکر گزاری کہوں گا، اس کی بڑی بلیسنگ کہوں گا کہ خداوند نے ہمیں بلیس کیا ہوا ہے. تو پھر بھی ہم کرسمس نہ منائیں؟ ہمیں کرسمس منانا چاہیے. خدا نے ہمیں اتنا سرفراز کیا ہے، اتنا بلیسڈ کیا ہوا ہے.
बरकतों से नवाजा हुआ है, हमें सहूलतें दी हुई हैं। हमें जरूर क्रिसमस का त्योहार जो है इसको सेलिब्रेट करना चाहिए, शुक्रगुजारी करनी चाहिए। हम क्रिसमस इसलिए मनाते हैं, आखिरी बात करूंगा, कि इस दिन हम खुदा के बेटे यीशु मसीह के तजस्सुम की खुशी मनाते हैं। पौलुस रसूल का कलीसियों के नाम लिखा गया खत, उसका 4 बाब उसकी 4 आयत के मुताबिक, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ। खुदा ने अपने बेटे को भेजा। बेटा अगर खुदा का बेटा है, खुदा है, यानी खुदा खुद इस दुनिया में आ गया। और किसके लिए आ गया? हमारे लिए आ गया। तो क्या हम उसकी पैदाइश का दिन ना मनाएं? इस बहुत बड़े कारनामा की बदौलत हम उसका शुक्रिया अदा ना करें? हम क्रिसमस इसलिए मनाते हैं, खुदा की दुनिया से मोहब्बत के लिए उसका शुक्र अदा करते हैं जो खुदा ने दुनिया के साथ मोहब्बत की। इस दिन हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। इस दिन हम खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हमारा दरमियानी बना और हमारा बाप के साथ मिलाप करवा दिया, हमारी बाप के साथ सुलह करवा दी। दूसरा ग्रंथियों का 5वां बाब 18वीं आयत में भी इसका जिक्र है, आप पढ़ सकते हैं। हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं इस दिन कि उसने हमारे गुनाहों का जुमा जो है वो उठा लिया और हमारे तमाम गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया। इस दिन हम इसलिए उसका शुक्रगुजारी का दिन हम मनाते हैं, उसकी पैदाइश का दिन मनाते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। जरूर है मेरे अजीजों कि आज हमने क्रिसमस के तौलक से सीखा है कि क्रिसमस क्या है, और हमने क्रिसमस की अहमियत के बारे में भी हमने मुख्तसर तौर पर जाना है, सीखा है, और हमने ये भी जाना है कि हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं। तो जरूर है मेरे अजीजों, अगर इससे पहले आप क्रिसमस नहीं मना रहे हैं तो मैं आपका हौसला बढ़ाता हूं, आप क्रिसमस मनाएं। मैंने इस बात का भी जिक्र कर चुका कि अगर आप अपने हालात की वजह से क्रिसमस नहीं मनाते हैं, कि हम तो गरीब हैं, हमारे पास नए कपड़े नहीं हैं, हम इसलिए हम चर्च नहीं जा पाते हैं, हम इबादत में नहीं जा पाते हैं, तो मैं आपके लिए दुआ गो, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको ब्लेस करे, खुदावंद आपकी सारी जरूरियात जिंदगी को खुदावंद आप पूरा करे। खुदावंद आपके हालात से वो वाकिफ है, वो दिलों और गुर्दों को जांचने वाला खुदा है, वो आपके हालात से वाकिफ है। लेकिन ये बात रख लेना कि हमारे पास नए कपड़े नहीं है इसलिए हम चर्च नहीं जाते, तो खुदा आपके दिल पर नजर करता है, आपकी नीयत से, आपके ईमान से को देखता है। ईमान के साथ, यकीन के साथ उसकी पाक हजूरी में जाएं और इसको सेलिब्रेट करें, एंजॉय करें, तमाम इबादात को अटेंड करें और उसकी हमदो सना के गीत गाएं, उसका शुक्रिया अदा करें। उसके बड़े कारनामे की बदौलत खुदावंद आपकी जिंदगी में ऐसा काम करेगा, आपकी इंसानी सोच जो है वो दंग रह जाएगी, हैरान रह जाएंगे। खुदावंद आपके हालात को भी साजगार बनाएगा, आपकी जरूरियात जिंदगी खुदावंद के फजल से पूरी होंगी कि आपको समझ नहीं आएगी ये कैसे हो गया। और वो लोग जो क्रिसमस को सेलिब्रेट नहीं करते हैं कि हमारे पास हम काम कर रहे हैं, बच्चों की रोजी रोटी कमा रहे हैं, हम जॉब कर रहे हैं, हम बिजनेस को छोड़ना नहीं चाहते हैं, तो मेरे अजीजों ये एक दिन बड़ा ही अहमियत का हामिल है। क्रिसमस पे आप सैक्रिफाइस करें, अपने वक्त को कुर्बान करें, उसके लिए
جس نے آپ کو وہ تمام روزگار، جو تمام اولاد جیسی نعمتیں، دیگر تمام آرائش سائش کی ساری ضرورتیں خداوند نے آپ کو دی ہے، تو اس کی آج برتھ ڈے ہے تو آپ سیلیبریٹ نہیں کریں گے؟ آپ اپنے بچوں کی سیلیبریٹ کرتے ہیں، آپ اپنے بچوں کی برتھ ڈے، اپنے عزیز رشتہ داروں کی برتھ ڈے آ جائے تو وہ آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس کے لیے آپ وقت کو قربان کر دیتے ہیں، وقت کو نکال دیتے ہیں، چھٹی بھی کر لیتے ہیں، جاب سے چھٹی کر لیتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار بند کر دیتے ہیں، لیکن اس برتھ ڈے پہ ضرور پہنچتے ہیں، اور نہ صرف پہنچتے ہیں بلکہ قیمتی تحائف بھی آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ لے کر جائیں، اور بڑے زبردست ہم گفٹ لے کے جائیں جو ان کو بھلے لگے، اچھے لگے۔ تو جس نے سب کچھ آپ کو عطا فرمایا ہے، جس نے آپ کے گناہوں کی بدلے صلیب پر اپنا پاک لہو بہایا، جو آپ کے لیے انسان بن گیا، جو آپ کے لیے غریب بن گیا، جو آپ کے لیے اس دنیا میں آ گیا اپنے آسمانی تخت کو چھوڑ کر، تو آج اس کی برتھ ڈے ہے، اس کی سالگرہ ہے، تو کیا آپ اس کو سیلیبریٹ نہیں کریں گے؟ کیا آپ اس کی پاک حضوری میں اپنے تحفے تحائف نہیں لے کر جائیں گے؟ بہت ضروری ہے میرے عزیزو۔ اگر آپ اس سے پہلے کئی کرسمس آپ نے ایسے ہی چھوڑ دیے ہیں کہ ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ اپنے جاب کو نہیں چھوڑنا چاہتے ہیں، تو یہ کرسمس کا پیغام آپ کے لیے ہے کہ اس کرسمس پہ آپ اسی طرح محبت کا ثبوت دیں جس طرح اس نے آپ سے محبت کی۔ اس کرسمس پہ آپ اسی طرح اپنے روپے پیسے کو سیکریفائز کریں، اپنے وقت کو سیکریفائز کریں جس طرح اس نے آپ کے لیے قربانی دی ہے۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس کرسمس پر اگر ایسے لوگ جو غریبوں کو اگنور کر دیتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کرسمس صرف یہی ہے کہ ہم اپنی ذات کا سوچیں، اپنے نئے کپڑے لیں، اچھے اچھے کھانے لیں، لیکن یہ کرسمس کا مقصد یہاں پہ پورا نہیں ہوتا ہے۔ آپ غریبوں کو بھی یاد رکھیں، یتیموں کو، بیواؤں کو، ان کے ساتھ شیئرنگ کریں، ان کے ساتھ خوشیاں شیئر کریں۔ بہت ضروری ہے میرے عزیزو کہ اگر آپ اس سے پہلے ایسا نہیں کر رہے ہیں تو آج ہی وقت ہے، آج ہی موقع ہے کہ اس کرسمس کو آپ سیلیبریٹ کریں، منائیں، اس کو خوشیوں کو بانٹیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر پچھلے کرسمس پہ یا پچھلے کئی کرسمس میں آپ اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے ناراض ہیں اور ناراضگی میں ہی آپ نے کرسمس گزار دیے ہیں، تو یہ کرسمس آپ کے لیے پیغام ہے صلح۔ جس طرح کرسمس صلح کا پیغام ہے، خداوند یسوع مسیح نے آ کر ہماری باپ کے ساتھ صلح کروائی ہے، ہمارا درمیانی بنا ہے، اس طرح اس کرسمس پر آپ بھی ان کے ساتھ، ان عزیزوں کے ساتھ جن سے آپ پہلے ناراض تھے، صلح کریں۔ خدا صلح اور سلامتی کا خدا ہے، وہ قربانی دینے کا نام ہے۔ خوشیوں کو بانٹیں، تحفے تحائف ایک دوسرے کو دیں، اور اس کی جس کی برتھ ڈے ہے، اصلی ابدی بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ، اس کی پاک حضوری میں جیسے خدا آپ کو توفیق دیتا ہے